मुल्क की मौजूदा गंभीर सियासी सूरत-ए-हाल की बुनियादी वजह पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकूल और आर्मी ट्रेनिंग स्कूल मंगला से तरबियत याफ्ता सीनियर तरीन जर्नैलों की आपसी चपकलिश है। काकूली माइंड सेट वाले जर्नैल तालिबानी सोच के हामिल हैं और इसी वजह से खुद को नजरियाती तौर पर इमरान खान के करीब ख्याल करते हैं। इन्हीं लोगों ने पाकिस्तान को सिक्योरिटी स्टेट बनाया था और अब भी इसे यूं ही चलाना चाहते हैं। दूसरी जानिब मंगला स्कूल माइंड सेट वाले कदर जमहूरी सोच रखने वाले हैं और काकूलियों की तरह 18वीं तरमीम ख़त्म करने के हामी नहीं। लेकिन इस जंग में इस वक्त मरकजी किरदार अदलिया अदा कर रही है, जो काकूल एकेडमी माइंड सेट से ज़्यादा मुतासिर है और मंगला स्कूल माइंड सेट के खिलाफ इमरान खान की सहूलतकार बनी हुई है। नया दौर में शाया होने वाली एक रिपोर्ट के मुताबिक मौजूदा सियासी सूरत हाल में तालिबान की दहशतगर्दी समेत आला अदलिया की इमरान खान के लिए सहूलतकारी का जाल बुनियादी तौर पर काकूली माइंड सेट की अशराफिया का है, जिसका मुकाबला गैर काकूली माइंड सेट जमहूरी कुव्वतों के साथ मिलकर कर रहा है। याद रहे कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर पाकिस्तान के पहले फौजी सरबराह हैं, जो पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकूल से नहीं बल्कि आर्मी ट्रेनिंग स्कूल मंगला से फारिगुल तहसील हैं। इमरान खान काकूली माइंड सेट के साथ मिलकर आसिम मुनीर की तकर्री रुकवाने के लिए आखिरी हद तक गए थे, लेकिन कामयाब न हो पाए। मुल्क की सियासत पर गहरी नज़र रखने वाले सियासी तज्जियाकारों के मुताबिक बुनियादी मसला यह है कि पीटीआई के सोशल मीडियाई झूठे प्रोपेगेंडे ने लोगों को ऐसा जकड़ा है कि वो जज्बात की रौ में बहकर अपने ही दोस्तों और बही ख्वाहों को दुश्मन समझ बैठे हैं। लेकिन पाकिस्तान में दानिशवराना बददियानती कोई नया हरबा नहीं। इससे कबल भी दानिशवराना बददियानती पाकिस्तान के इब्तिदाई अय्याम से ही शुरू हो चुकी थी, जिसमें एक जानिब कम्युनिस्ट नुक्ता नज़र था कि पाकिस्तानी समाज को अवाम के जमहूरी हुकूक बिला तातुल दिए जाएं और सियासत को फौजी मुदाखलत से दूर रखा जाए, जबकि दूसरा नुक्ता नज़र बरतानवी काकूली इस्टेब्लिशमेंट का था कि इस रियासत को सिक्योरिटी स्टेट बनाया जाए। फौज में सिपाही से लेकर अफसरान की तरबियत भी खुद को मावरा कुव्वत समझने और आम फर्द या सिविलियन को ब्लडी सिविलियन समझने के नुक्ते नज़र से दी जाती रही। ब्रिटिश रॉयल एकेडमी के तरबियत याफ्ता काकूली माइंड सेट ने पाकिस्तान को सिक्योरिटी स्टेट रखने के लिए तहरीक पाकिस्तान में मनफी किरदार अदा करने वाली मजहबी जमातों यानी जमात इस्लामी और जमीयतुल उलमा इस्लाम की मदद हासिल की, जिसका अजर इन जमातों को आमिर जनरल ज़िया के दौर में अफगान जहाद के नाम पर मदारिस के लिए प्लाट लेने और अमरीकी डॉलर की इमदाद से नवाजने की सूरत में मिला। जहादी तनाजुर में आज भी यही जमातें सिक्योरिटी स्टेट के नुक्ते नज़र पर कायम हैं, जबकि दरून खाना यही कुव्वतें आज भी जनरल हमीद गुल के सदाए गए तालिबान माइंड सेट इमरान खान की इत्तहादी हैं। नया दौर की रिपोर्ट के मुताबिक पीटीआई का दानिशवराना बददियानती पर मबनी प्रोपेगेंडा भी गलत तारीख की बुनियाद पर फैलाया गया है कि सिर्फ पीटीआई ही फौजी इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ एक कुव्वत बनकर उभरी है। इस झूठ को इमरान खान के 3 साला दौरे इक़्तिदार में बाआसानी देखा जा सकता है, जब वो काकूली इस्टेब्लिशमेंट के जानिसार वकील बने हुए थे और आज भी सियासी कुव्वतों के मुकाबिल तालिबान माइंड सेट वाली काकूली इस्टेब्लिशमेंट के तर्ज फिक्र पर मुल्क को चलाने के लिए मुख्तलिफ तरीकों से साजबाज चाहते हैं। ये बात गौर तलब है कि तहफ़्फ़ुज़ आइन तहरीक के इत्तेहाद में शामिल मजहबी जहादी जमातें और अफगानियाँ बनाने वाली अचकज़ई कुव्वतें ही क्यों मुतहर्रिक हैं, जबकि इनमें से बेशतर ने मुल्क को पहला आइन देने वाले जुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत के खिलाफ आर्मी चीफ जनरल ज़िया के इशारों पर 1977 की तहरीक चलाकर निज़ाम मुस्तफ़ा के नाम पर अवाम को गुमराह किया और इस खित्ते में अमरीकी मफादात के लिए तालिबान दहशतगर्दों की खुलकर हिमायत की। इसी तरह की कोशिश आज भी ये जमातें रिपब्लिकन पेंटागन की हिमायत और तालिबान की मदद से इमरान के जरिए पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने के लिए कर रही हैं। ऐसा लगता है कि अफगानिस्तान को मुसलसल गैर मुस्तहकम रखने की किस्त दोम चलाने की कोशिश में निज़ाम मुस्तफ़ा वाली पुरानी कुव्वतों को इमरान खान का इत्तहादी बनाया गया है, ताकि खित्ते की सियासी और माशी सूरत हाल को खित्ते में मुमकिन तौर पर उभरने वाले चीन, रूस, सऊदी अरब और ईरान इत्तेहाद से दूर रखकर अपने साम्राज्य मफादात हासिल किए जा सकें। नया दौर की रिपोर्ट के मुताबिक यही वो कोशिश है जिसमें पीटीआई के बददियानत दानिश्वर अदलिया और मीडिया को सुहाने ख्वाब दिखाकर और अवाम को इस्टेब्लिशमेंट मुखालिफ बयानिए का लॉलीपॉप देकर दोबारा से रिपब्लिकन पेंटागन और पाकिस्तान की काकूली इस्टेब्लिशमेंट को इख्तिदार की हुमा थमाना चाहते हैं, ताकि खित्ते की सियासत सिर्फ और सिर्फ इंतशार और अमरीकी मफादात के लिए जारी रहे।
اس حقیقت سے کیسے انکار کیا جا سکتا ہے کہ سوشل میڈیا پروپیگنڈے کی تمام تربیت اور استعمال کی ٹریننگ باقاعدہ طور سے عمران خان کی پی ٹی آئی کو دی جاتی رہی، جو آج تک بے سروپا ٹرینڈ بنانے اور منفی اور لچر پروپیگنڈا کرنے میں متحرک ہے، جس سے موجودہ اسٹیبلشمنٹ کا نمٹنا ایک مسئلہ بنا ہوا ہے۔ یہاں یہ بات اہم ہے کہ فوج میں سٹار جنرلز کے مابین اختیارات کی جنگ جنرل ایوب، جنرل ضیاء اور جنرل مشرف کے دور میں بھی بغاوت کے نام پر جاری رہی، مگر آج اختیارات کی جنگ ایک ایسے نان کاکولین جنرل کے خلاف نظر آ رہی ہے جس کو کاکولین طبقہ ہضم کرنے میں طبقاتی کشمکش کا شکار ہے، اور اس سلسلے میں مذکورہ طبقہ عمران خان کو انتشار پسند سیاست کے لیے متحرک کر کے کبھی امریکن کانگریس، کبھی اقوام متحدہ، کبھی ہاؤس آف لارڈز برطانیہ سے سیاسی آزادی اور انسانی حقوق کے نام پر قراردادیں منظور کروا کر عالمی دباؤ ڈال رہا ہے، جو ایک لمحہ فکریہ ہے۔ اس پیچیدہ سیاسی صورتحال میں سوال یہ نہیں کہ عمران کو کس نے لانچ کیا، یا عمران خان کی منظر عام پر آنے والی مختلف حرکات، غیر سیاسی بیانات، توہین عدالت کے معاملات اور تاریخی حوالے کیوں عوام میں غیر سنجیدہ طریقے سے پھیلا کر انہیں بار بار بیل آؤٹ کیا جا رہا ہے۔ پی ٹی آئی کے ہر سیاسی عمل کے پس پردہ جنرل فیض حمید کی منصوبہ بندی اور کاکول مائنڈ سیٹ کی کوششیں کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہیں۔ اس سوال پر بھی ابتدا سے ہی سیاسی قیادت اور فوجی جنرلز کے درمیان تضاد رہا ہے کہ یہ ملک جمہوری انداز سے چلے یا اسے سیکورٹی اسٹیٹ بنایا جائے۔ جمہوری قوتیں ملک میں ہمیشہ جمہوری طرز حکمرانی پر زور دیتی رہیں، جبکہ اقتدار کے خواہاں کاکولی جنرلز کا موقف رہا کہ خطے کے حالات کے تناظر میں اسے سیکورٹی اسٹیٹ بنایا جائے۔ سیاستدانوں اور فوجی قیادت کے درمیان یہی وہ بنیادی تنازع تھا جس نے ملک میں کم و بیش 24 برس آئین بننے نہ دیا۔ ملک کو دو لخت کیا گیا اور بعد میں فوجی قیادت نے اپنی ہم خیال سیاسی اور مذہبی جماعتوں کو ہم نوا بنا کر نیم سیکورٹی اسٹیٹ کے طور پر 1973 کے متفقہ آئین کو مجبوری میں قبول کیا۔ فوجی قیادت کی جانب سے 73 کے آئین کی کڑوی گولی کو 6 برس بھی برداشت نہ کیا گیا اور نظام مصطفیٰ کی تحریک کے ذریعے جمہوری اور منتخب حکومت کی بساط جنرل ضیاء الحق نے مارشل لا لگا کر پلٹ دی، اور 1979 میں جنرل ضیاء نے ملک میں امریکی حمایت میں افغانستان کے انقلاب سور کے خلاف پوری فوج میں جہادی مائنڈ سیٹ تیار کیا اور مذہبی جہادیوں کی فوج تیار کی، جو آج بھی دہشت گرد طالبان کی صورت میں پاکستان اور خطے کے لیے ایک خطرہ بنی ہوئی ہے۔ سیکورٹی اسٹیٹ بیانیے کے کاکولی وکیلوں نے ایم کیو ایم کے تجربے کے دوران ہی فاسسٹ تربیت پر جماعت اسلامی فکر کے عمران خان کی سیاسی تربیت طالبان فکر کے جنرل حمید گل سے کروائی اور اقتدار کی سیاسی راہداریوں میں تحریک انصاف کی پہچان بھی کراتے رہے، تاکہ جماعت اسلامی کی تنگ نظر مذہبی فکر سے نالا نوجوانوں میں ماڈرن ہیرو ورشپ کا تڑکا عمران کی صورت میں ڈالا جائے۔ سردست موجودہ سیاست میں جمہوریت کے مقابل سیکورٹی اسٹیٹ بنانے کی کوششیں رکی نہیں ہیں، بلکہ موجودہ سیاسی ماحول میں ملک کی سیاسی تاریخ سے بے خبر غیر سیاسی نسل کو ایک مرتبہ پھر ہیرو ورشپ کے بخار میں مبتلا کر کے عمران خان کی مدد اور بیانیے سے سیکورٹی اسٹیٹ کے کمزور بیانیے کو مضبوط کرنے کی فاسسٹ طرز پر وہ خطرناک کوشش جاری ہے۔ اس پوری ہنگامہ خیز سیاسی صورتحال میں یہ سوال بہت اہم ہے کہ کیوں اور کن مقاصد اور اہداف کے حصول کے لیے عمران خان کو سیاست میں لایا گیا۔ دراصل عمران خان کو اس کاکولی مائنڈ سیٹ کے حامل جرنیلوں نے لانچ کیا تھا، جنہوں نے آرمی ٹریننگ اسکول منگلہ کو 2016 میں بند کروا دیا تھا اور جسے اب جنرل عاصم منیر بحال کرانا چاہتے ہیں۔ کاکولی مائنڈ سیٹ کا ایک اور بڑا ہدف 18ویں ترمیم کو ختم کروانا ہے، جس کے ذریعے صدر آصف زرداری نے نہ صرف پارلیمنٹ کو مضبوط کرتے ہوئے صدر کے اختیارات واپس وزیر اعظم کو سونپ دیے تھے، بلکہ صوبوں کو بھی مالی معاملات میں بااختیار کر دیا تھا۔ قرائن بتاتے ہیں کہ کاکولی مائنڈ سیٹ والے عمران خان کو بیل آؤٹ کروا کر دوبارہ اقتدار میں لانا چاہتے ہیں، تاکہ وہ عدالتی سہولت کاری سے آئین کی 18ویں ترمیم کو ختم کر دیں، جبکہ دوسری جانب غیر کاکولی سوچ کا پیراڈائم کاکول والوں کے فاسسٹ سوچ کے مد مقابل اب تک ایک بہت مضبوط جمہوری رکاوٹ کے طور پر کھڑا ہے۔ یعنی اصل جنگ کاکولی مائنڈ سیٹ والوں اور غیر کاکولی جنرل عاصم منیر کے مابین ہے، جسے جتنا جلد ہو سمجھ لینا چاہیے تاکہ پاکستان کو بچایا جا سکے۔
YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज टीवी टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।